हम दुश्मनों का बुज़दिलाना वार, बन्नों में 2 IED धमाके, 7 अफराद शहीद, 3 जख्मी। पुलिस के मुताबिक धमाका खेज मवाद सड़क किनारे नस्ब किया गया था। पहले धमाके में मुसाफिर वैन में सवार 5 अफराद शहीद, जख्मियों को अस्पताल ले जाने वाली गाड़ी दूसरे धमाके की जद में आई, 2 इमदादी कारकुन शहीद, जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने रिपोर्ट तलब कर ली। जख्मियों के बेहतरीन इलाज मुआलजे की हिदायत। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की धमाकों की मजम्मत, सोगवार खानदानों से इज़हार ताज़ियत। पेट्रोल 74, डीजल 67 रुपए लीटर सस्ता। पेट्रोल 299, डीजल की नई कीमत 311 रुपए लीटर मुकर्रर। मट्टी के तेल में 48 रुपए 29 पैसे लीटर कमी, नई कीमत 233 रुपए 90 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हुकूमत ने पेट्रोल पर लेवी 40 रुपए 49 पैसे लीटर कम कर दी। हाई स्पीड डीजल पर पेट्रोलियम लेवी 19.71 रुपए लीटर बढ़ा दी। हाई ऑक्टेन पर लेवी में 214 रुपए 12 पैसे लीटर की कमी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, आलमी मंडी में तेल की कीमत में कमी का फायदा अवाम को मुंतकिल कर रहे हैं। अवाम ने जिस तरह महंगाई के तूफान का मुकाबला किया वो अपनी मिसाल आप है। मुशीर वज़ीर खजाना खुरम शहजाद का कहना है, पेट्रोलियम मसनूआत मजीद सस्ती होंगी। सर ये तो बहुत अच्छी बात है कि पेट्रोल सस्ता हो गया, आवाम को रिलीफ मिलेगी और ऊपर से जो है ना जो चीज़ आएगी वो भी सस्ती होगी। और भी सस्ता हो जाए तो आवाम के लिए रिलीफ है और हमारे लिए आसानी होगी। पेट्रोल हुकूमत ने सस्ता किया तो बड़ा एक अच्छा कदम उठाया है, तो इससे चाहिए हुकूमतों के और भी चीज़ों में आवाम को रिलीफ दे। हम तो ये चाह रहे हैं कि आवाम को भी थोड़े रिलीफ मिले और ये 200 रुपये हो तो बहुत अच्छी बात है। मैं खुश हूँ, अल्लाह का शुक्र है जो हमें मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी उम्मीद है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब कुछ और शफकत फरमाएंगे। अवाम पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर खुश, कहा पेट्रोल सस्ता हो गया, अब अशियाए ज़रूरिया के निर्ख भी कम होने चाहिए। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का किरायों में 15% कमी का ऐलान। इंटरसिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट किरायों में भी कमी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने का खैर मकदम। वफाकी हुकूमत की किफ़ायत शार इक़दाम खत्म करने की मंजूरी। सरकारी पेट्रोल की मुकम्मल सहूलत बहाल, 60% सरकारी गाड़ियां बंद करने का इक़दाम भी वापस। सरकारी मुलाजमिन की जुमा की छुट्टी खत्म। बाजार और मार्केट्स रात 9 बजे बंद करने के औकात कार बरकरार। शादी हॉल और तकरीबात के मराकज़ रात 10 बजे बंद करने का हुक्म। रेस्टोरेंट्स, कैफे, फूड आउटलेट्स रात 11 बजे बंद होंगे। बेकरी, तंदूर, होम डिलीवरी, टेक अवे, पेट्रोल पंप, फार्मेसी, हॉस्पिटल पाबंदी से मुस्तस्ना। अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात का इम्कान। अमरीकी सदर के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ ईरान के साथ जौहरी मुज़ाकरात के लिए स्विट्ज़रलैंड जा रहे हैं। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर पहले ही स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि अमरीका तकनीकी मुज़ाकरात जल्द शुरू होने का मुंतज़िर है। ज़राए के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का मुज़ाकरात में शिरकत का इम्कान। अमरीकी सहाफ़ी का कहना है कि ईरान ने मुज़ाकरात लेबनान जंगबंदी से मशरूत कर रखी है। अमेरिका ने ईरान में सब कुछ खत्म कर दिया, तेल की कीमतें बहुत नीचे आ जाएंगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मैरीलैंड में कतर की जानिब से तोहफे में दिए गए नए एयरफोर्स वन की रूनुमाई तकरीब से खिताब। कहा, अमेरिका ने हालिया अरसे में कई बड़ी कामयाबियां हासिल की। हमने एक हफ्ते में पूरी ईरानी बहरिया, फिजाइया और रडार सिस्टम को नकारा बना दिया। दुनिया की सबसे ताकतवर फौज हमारे पास है। चीन की तवानाई जरूरियात का बड़ा हिस्सा अपने हॉर्मस के जरिए आने वाले तेल पर मुनहसर है। इसके बावजूद शी जिनपिंग ने तनाज़े से दूर रहने पर इत्तफाक किया। शंघाई का ईरान तनाज़े में मुदाखलत न करने पर शुक्रिया। चीनी सदर सितंबर में अमेरिका का दौरा करेंगे। रवा साल किसी वक्त दोबारा चीन जाऊंगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान में टेलीफोनिक राब्ता। तारीखी इस्लामाबाद अमन मुआहिदे पर दस्तखत पर मुबारकबाद। पाकिस्तान की अमन कोशिशों के लिए सऊदी वली अहद की हिमायत पर दिली इजहार तशक्कुर। शहबाज शरीफ का बुहरान का दौरान सऊदी अरब की दानिशमंदाना क़यादत को खराज तहसीन। मोहम्मद बिन सलमान के वज़ीर आज़म को मुबारकबाद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काविशों को सराहा। शहबाज शरीफ का पाक सऊदी बेहतरीन ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार।
پاکستانی قیادت کا شہید ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی نماز جنازہ میں شرکت کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وفاقی وزیر داخلہ ایران جائیں گے۔ پاکستانی وفد کی شہید سپریم لیڈر کی نماز جنازہ میں شرکت متوقع۔ ایران امریکہ مفاہمتی یادداشت پر دستخط پاکستان کی کوششوں سے ممکن ہوئے۔ پاکستان میں امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کا کہنا ہے کہ پاکستان ثالثی کی کوششوں کی وجہ سے عالمی سیاست کا مرکز بنا ہوا ہے۔ پاکستان نے عالمی امن کی بنیاد رکھ کر دنیا کو تبدیل کر دیا۔ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بلندیوں پر ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے رابطے میں رہتے ہیں۔ نیٹلی بیکر کا پاکستانی میڈیا سے مذاکرات کی مثبت کوریج پر اظہار تشکر۔ آبنۂ ہرمز پر ایرانی اثر و رسوخ میں کمی نہیں ہوگی۔ مشیر ایرانی سپریم لیڈر محسن رضائی نے خبردار کیا، جنگ کا اختتام اس انداز میں ہونا چاہیے آئندہ 50 برس تک ایران کی دفاعی صلاحیت برقرار رہے۔ عسکری قیادت کسی ایسے انتظام یا معاہدے کو قبول نہیں کرے گی جو آبنۂ ہرمز پر ایرانی کنٹرول کو محدود کرے۔ جنگ میں امریکہ کو شکست خوردہ مجرم کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ دشمن نے غلطی کی تو پہلے سے زیادہ سخت جواب دیا جائے گا۔ امریکہ مفاہمتی یادداشت کی پہلی شق پر عمل درآمد میں ناکام رہا۔ واشنگٹن اب بھی ایرانی عوام کا اعتماد حاصل کرنے کی سنجیدہ خواہش نہیں رکھتا۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی کہتے ہیں، یہی صورتحال رہی تو امریکہ کو بھاری قیمت چکانا پڑے گی۔ معاہدے کے تحت کیے وعدوں کی خلاف ورزی کے نتائج برآمد ہوں گے، کسی بھی دباؤ کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ نے کہا کہ امریکہ اسرائیل کو شرائط پر عمل درآمد کا پابند بنائے۔ ایران لیبنان اور غزہ سمیت تمام محاذوں پر امن کے قیام کی حمایت کرتا ہے۔ امریکہ اور قطر کا ایران کو منجمد 6 ارب ڈالر تک رسائی دینے پر غور۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق فنڈز کو ایران کے مرکزی بینک کے ذریعے خوراک اور ادویات کے لیے استعمال کیا جا سکے گا۔ انتظام ابھی حتمی شکل اختیار نہیں کر سکا، ایران کی منظوری بھی درکار ہوگی۔ قطر میں موجود رقم منجمد ایرانی اثاثوں کا حصہ ہے۔ دنیا بھر میں ایران کے منجمد اثاثوں کی مالیت 100 ارب ڈالر ہے۔ ایران 24 ارب ڈالر کے منجمد فنڈز جلد جاری کرنے کا خواہش مند ہے۔ اسرائیل ایران امن معاہدے کو سبوتاژ کر سکتا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس کا ٹرمپ انتظامیہ کو انتباہ۔ خدشہ ظاہر کیا، نیتنیاہو کے اقدامات ایران کے ساتھ دیر پا امن معاہدے کے لیے امریکی کوششوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق اسرائیلی قیادت کو لیبنان میں کشیدگی پر اندرونی سیاسی دباؤ کا سامنا ہے۔ ایسے فیصلے کیے جا سکتے ہیں جو امن عمل کو متاثر کریں۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیلی صدر ٹرمپ کے مجوزہ امن منصوبے کی بعض شرائط سے مطمئن نہیں۔ امریکی صدر کا خصوصی بوئنگ طیارہ 35 سال بعد ریٹائرڈ۔ قطر کا 40 کروڑ ڈالر کا طیارہ نیو ایئر فورس 1 بنے گا۔ سیکیورٹی اور تکنیکی تبدیلیوں پر 90 کروڑ ڈالر خرچ ہوئے۔ بوئنگ 747 امریکی صدور کے لیے سفری خدمات فراہم کرتا رہا۔ ٹرمپ نے فرانس میں G7 سربراہی اجلاس میں شرکت کے بعد اس طیارے سے آخری پرواز کی۔ نیا ایئر فورس 1 جلد آزمائشی پرواز کرے گا۔ برطانوی شہر بریڈ فورڈ کے قریب 2 مسافر ٹرینوں میں تصادم۔ حادثے میں ایک شخص دم توڑ گیا، 20 سے زائد زخمی۔ پولیس کے مطابق لیوٹن اور بریڈ فورڈ کے درمیان ریلوے ٹریک بند کر دیا گیا۔ لندن سینٹ پینکراس سے لیسٹر جانے والی ٹرین سروس معطل۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں بارش کی پیشگوئی۔ مری میں بادل برس پڑے، اسلام آباد اور بلائی علاقوں میں مطلع ابر آلود۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پشاور، ایبٹ آباد سمیت خیبر پختونخوا میں بادل برسیں گے۔ لاہور، شیخوپورہ، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش کا امکان۔ بلوچستان میں تیز ہوائوں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ سندھ میں گرمی کی لہر برقرار، بلائی اضلاع میں مطلع جزوی ابر آلود۔ کراچی میں درجہ حرارت 33 ڈگری تک جا سکتا ہے۔